आपको याद होगा ये लॉन्ग मार्च 14 अगस्त को लाहौर से शुरू हुआ और इस्लामाबाद गया रास्ते में जो कुछ हुआ वो दिल खराश मनाजर नहीं बुला पाई और फिर उसके बाद इस्लामाबाद में धरने हुए, गाली गलोच, पार्लियामेंट को आग लगाने की बातें हुई। कौन ये सब पाकिस्तान के खिलाफ करा रहा था आप सब जानते हैं। लॉन्ग मार्च पाकिस्तान और नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश करार। मुल्की तरक्की के मुखालफों ने नवाज शरीफ की हुकूमत का तख्ता उल्टा। लॉन्ग मार्च किसने कराया सब जानते हैं। शहबाज शरीफ का मंडी बहाउद्दीन में जलसा-ए-आम से खिताब, बोले लीगी दौरे हुकूमत में कोई सियासी कैदी नहीं था। आज सियासी कैदियों को रिहा करने के दावे करने वाले अपनी निजी जेलों के दरवाजे खोलें। किस्म का जमहूरियत है, ये किस किस्म का इलेक्शन है कि एक ही जमात का मंशूर है और दूसरा जमात जो कि अपना उम्मीदवार चौथी बार वजीर आजम का इलेक्शन लड़ रहा है, वो तो कहता है कि उनका जो मंशूर है उस पे काम चल रहा है। वो आवाम को बता ही नहीं रहे हैं कि वो करेंगे क्या। जो तीन बार वजीर आजम रहे हैं वो तो अपना सूबा में, अपना शहर में एक ऐसे हॉस्पिटल नहीं बना सके जो अपना इलाज करवा सके। उसमें 3 बार वजीर आजम बने और अपने इलाज के लिए मुल्क में एक अस्पताल न बना सके। बिलावल भुट्टो का नाम लिए बगैर तंज इलेक्शन जीत कर राय विंड में अस्पताल बनाने का ऐलान कर दिया। गुजरात से सियासी मुखालफिन पर तीर अंदाजी, बोले अब शेर वो शेर न रहा, अब ये अवाम का खून चूसता है। नून लीगी कारकुनों को अगर वोट की इज्जत चाहिए तो तीर पर ठप्पा लगाएं। पीटीआई वालों ने मियां साहब का रास्ता रोकना है तो ऑप्शन सिर्फ पीपल पार्टी है। नून लीग के अलावा सारी जमातें ऐसी हैं जिन्होंने किया कुछ भी नहीं और उनका दिन रात काम यही है कि तनकीद करो, इल्जामात लगाओ। इन 7-8 सालों में भी मैं नवाज शरीफ के 1500 मंसूबे गिनवा सकती हूँ, 1500। बाकियों ने बातें, नून लीग ने काम किए। 15 बरस से सूबे पर हुकूमत करने वाली जमात के पास बताने को 15 मंसूबे नहीं हैं। नवाज शरीफ को आधी अधूरी हुकूमतें मिली मगर हमेशा आवाम की खिदमत की। मरियम नवाज का लाहौर के हल्का NA 119 में इंतखाबी जलसे से खिताब, कहती हैं उन्हें वालिद का साथ देने की सजा दी गई। अवाम 8 फरवरी को शेर पर मोहर लगाकर मुल्क की तरक्की के सफर का आगाज करें। जमीयत उलमा की हिम्मत है कि नामुवाफिक हालात में भी हम काम करते हैं ताकि पब्लिक तक हमारा मंशूर पहुंचे, कुरान और सुन्नत की रोशनी में पहुंचे, हिकमत और दानाई के साथ पहुंचे, लोगों को बात समझ में आए कि सियासत महज इक़्तिदार तक चालाकी के साथ पहुंचने का नाम नहीं है, बल्कि सियासत एक बाकायदा मुनज़्ज़म मंसूबाबंदी के साथ इक़्तिदार तक पहुंचने का नाम है। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं एक फितने ने मुल्की मईशत को नुकसान पहुंचाया। आज जो सियासत है वो शरीयत की नज़र में दुरुस्त नहीं, सियासत को धोखे के साथ मुतारिफ करवाया गया है। ये मुफादात की सियासत है। हर उम्मीदवार असम्बली का मेंबर बनना चाहता है, जबकि कोई सियासी जमात सोच समझकर मुल्क को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। 8 फरवरी को जीत तीर की होगी। बिलावल भुट्टो का 10 नुकाती एजेंडा मुल्क की तकदीर बदल देगा। आसिफ जरदारी की मसीही वफ्द से गुफ्तगू। NA 127 लाहौर की इंतखाबी मुहिम पर भी बात हुई। PTI ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन में आइन की खिलाफ वर्जी की। वोटिंग और पोलिंग से मुतालिक अपने ही मेंबरान को लाइल्म रखा। कानून के मुताबिक मौजूदा सूरत हाल में PTI बल्ले के इंतखाबी निशान की हकदार नहीं। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी निशान से मुतालिक केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया। PTI की इंतखाबात अदलिया की निगरानी में करवाने की दरख्वास्त खारिज। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस शकील अहमद ने महफूज फैसला सुना दिया। तहरीरी फैसला बाद में जारी कर दिया जाएगा। तहरीक इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात अदलिया की निगरानी में करवाने की इस्तदा कर रखी थी।
الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کے لیے حتمی پولنگ سکیم تیار کر لی۔ ملک بھر میں 92,353 پولنگ سٹیشنز قائم کیے جائیں گے۔ پنجاب میں 52,412 پولنگ سٹیشنز قائم۔ خیبر پختونخوا میں 15,747 پولنگ سٹیشنز بنائے گئے۔ سندھ میں 19,096 پولنگ سٹیشنز ہوں گے، جبکہ بلوچستان میں 5,067 پولنگ سٹیشنز بنائے گئے۔ اسلام آباد کے تینوں حلقوں میں 990 پولنگ سٹیشنز قائم کیے گئے۔ عام انتخابات میں پاک فوج اور سول آرمڈ فورسز کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری۔ پاک فوج بطور کوئک ریسپانس فورس حساس پولنگ سٹیشنز کے باہر تعینات ہوگی۔ سول آرمڈ فورسز پاکستان پوسٹ فاؤنڈیشن اور پرنٹنگ کارپوریشن آف پاکستان میں بھی تعینات ہوگی۔ جاری ضابطہ اخلاق کے مطابق سیکیورٹی کے لیے پولیس درجہ اول سول آرمڈ فورسز اور افواج پاکستان ثانوی اور ثالثی درجے کی ذمہ دار ہوں گی۔ چودھری پرویز الہی کی کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف اپیل۔ جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ سماعت آج کرے گا۔ مونس الہی نے کاغذات نامزدگی میں اثاثے چھپائے اور غلط معلومات فراہم کی۔ مونس الہی مفرور اور اشتہاری قرار دیے جا چکے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے مونس الہی کے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف درخواست کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ سابق وزیر اعظم کو بتا دیا تھا سائفر کی رازداری ختم کرنے سے نہ صرف غیر ملکی سفارتکاروں سے تبادلوں کا نقصان ہوگا بلکہ امریکہ اور کچھ دیگر ملکوں کے ساتھ تعلقات خراب ہوں گے۔ مالیاتی اداروں کے ساتھ معاملات بھی پیچیدہ ہو جائیں گے۔ سابق سیکرٹری خارجہ سہیل محمود کا بیان کہتے ہیں حکومت کو مشورہ دیا تھا امریکہ سے روابط رکھیں اور عوامی تلخی سے گریز کریں۔ 9 مئی کے مقدمات۔ انسداد دہشت گردی عدالت کا بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی پر 6 فروری کو فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ۔ عدالت نے دونوں ملزمان کو مقدمات کی نقول فراہم کرتے ہوئے مزید سماعت 6 فروری تک ملتوی کر دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں دوران عدت نکاح کیس کے ٹرائل پر حکم امتناع میں 31 جنوری تک توسیع۔ عدالت کا گواہوں کے بیانات قلم بند نہ کرنے کا حکم۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے خاور مانیکا کے وکیل کی حکم امتناع ختم کرنے کی استدعا مسترد کرتے ہوئے سماعت 31 جنوری تک ملتوی کر دی۔ اینٹی کرپشن عدالت لاہور میں مبینہ غیر قانونی بھرتی کیس پرویز الہی سمیت دیگر ملزمان فرد جرم کے لیے 1 فروری کو طلب۔ عدالت کا پی ٹی آئی رہنما کو پیش نہ کرنے پر اظہار برہمی۔ جج ارشد حسین بھٹا نے ریمارکس دیے کہ یہ میری عدالت ہے، اس میں قانون کے مطابق فیصلہ ہوگا۔ میدانی علاقوں میں شدید دھند کا راج۔ حد نگاہ انتہائی کم ہونے کے باعث موٹر ویز مختلف مقامات پر بند کر دی گئیں۔ حکام کی شہریوں کو بلا وجہ سفر سے گریز کی ہدایت۔ مجبوری کی صورت میں احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد یقینی بنانے کی اپیل۔ محکمہ موسمیات نے آج سے ملک کے مختلف علاقوں میں بارشوں کی پیشگوئی کر دی۔ اسلام آباد اور راولپنڈی کے مختلف مقامات پر بوندا باندی سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ آئندہ 24 گھنٹوں میں خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں برف باری اور بارش کا امکان ہے۔ پیمز اسپتال اسلام آباد کی لیڈی ڈاکٹر کے خلاف مریض نوجوان کے اغوا کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ آزاد کشمیر کا رہائشی دوائی لینے کزن کے ہمراہ پیمز آیا تھا۔ لیڈی ڈاکٹر نے نامعلوم کار سوار کی مدد سے اغوا کر لیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے نوجوان کی تلاش شروع کر دی۔